अस्सलाम वालेकुम जी ख़वातीन व हज़रात, बातों बातों में मैं हूं आपका मेज़बान। आपको खुशामदीद कहता हूं इस खूबसूरत प्रोग्राम में। बल्कि आज मैं आपसे एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि मेरे इस प्रोग्राम को आगे भी बढ़ाइए। इसलिए नहीं कि यूट्यूब पर मेरे सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हो जाए, इस बात का मुझे कोई लालच नहीं। लालच और कोशिश ये है कि मेरी बात जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, शायद किसी का भला हो जाए, शायद कोई एक उस बात को समझने के बाद उस पर अमल कर गुजरे तो अल्लाह ताला के पास हमारी बख्शिश का सामान हो जाएगा। इसलिए कोशिश कीजिए कि इस बात को बातों बातों में आगे पहुंचा दें। आज जो मैं बात करूंगा वो एक अलमिया है, बहुत बड़ा अलमिया है। याद रखें, ये जो हमारा कुरा अर्ज़ है इस पर 70% पानी है और 30% खुश्की है। 70% पानी है, 30% खुश्की है। उस 30% खुश्की में हम रहते हैं। ये पूरा एक जो ज़मीन का एक जजीरा जो है ये उस पर आबाद है, मगर वो जो 70% पानी है इसके इर्द गिर्द, उसमें पीने के पानी की शरह पता कितनी है? सिर्फ 4%। उस 70% पानी में 4% ऐसा पानी है जिसे हम पी सकते हैं, बाकी पानी जो है वो पीने के काबिल नहीं है। और पानी एक ऐसी चीज़ है जिसे मैं कहता हूँ पानी ज़िंदगी है। चांद पर साइंस ने तरक्की करते हुए चांद पर जा पहुँचे, लेकिन मायूसी हुई क्योंकि वहाँ पानी नहीं है। जहाँ पानी नहीं है वहाँ ज़िंदगी नहीं है, क्योंकि पानी ज़िंदगी है, पानी से ही ज़िंदगी है। अगर चांद पर पानी होता तो अब तक वहाँ लोग आबाद हो चुके होते, मगर वहाँ पानी नहीं है। जब पानी नहीं है तो फिर ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। इसी बात को कभी ज़मीन पर भी नाफज करके देखिए, पानी नहीं है तो ज़मीन पर ज़िंदगी कैसे होगी? करबला में क्या हुआ? 3 दिन पानी बंद रखा गया। आज गज़ा में क्या हो रहा है? पानी बंद कर दिया गया। जब पानी बंद होगा तो निज़ाम ज़िंदगी रुक जाएगा। और एक और मैं आपको बात बताता चलूँ कि पाकिस्तान उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल है जिसके मुतालिक सर्वे ये कहता है, साइंस ये कहती है कि 2025 में इन ममालिक में पीने के पानी का बहरान होगा। पाकिस्तान भी उन ममालिक में शामिल है। मगर अब तस्वीर का दूसरा रुख देखिए। आप गली मोहल्लों में चले जाएं, कॉलोनियों में चले जाएं, सड़कों पर चले जाएं, इतना पानी बहाया जाता है, इतना पानी बहाया जाता है, सैकड़ों नहीं एक एक गाड़ी धोने के लिए हज़ारों गैलन पानी ज़ाया कर दिया जाता है। हम अगर फैमिली के 6 मेंबर हैं तो एक मेंबर जो है वो 3 से 4 बर्तनों में खाना खाता है और हर बर्तन को धोने के लिए 1.5-2 लीटर पानी इस्तेमाल होता है। अगर हम 6 लोग हैं तो 6 चौका 24 बर्तन हैं, 48 लीटर पानी जो है वो हमने सिर्फ उन बर्तनों को धोने में लगाया। और अगर हम उसे मिलकर खा लें, हम 6 के 6 अफराद जो हैं वो 6 प्लेटों में खा लें तो हमारा कितना पानी बचेगा। इसी तरह से अक्सर मैं देखता हूँ गलियों से गुजरते हुए लोग फर्श धोते हैं तो पानी की धार से फर्श धो रहे होते हैं। अगर आप तसव्वुर कीजिए कि वो जो 5-7 मरले जगह उसने धोनी है उस पर कितना पानी इस्तेमाल होगा। क्या उससे कहीं बेहतर नहीं कि उस पाइप के साथ झाड़ू भी लगा लिया जाए तो वो पानी कम इस्तेमाल होगा। फिर सड़कों पर मैं देखता हूँ बड़े बड़े पेट्रोल पंप जो हैं वो मतलब जो किनाल में जगह है उसे पानी से वो वहाँ की गर्द को बिठाने की कोशिश करते हैं। भाई वहाँ टपटाई लगा लें, उस जगह को पक्का कर लें, उसका कोई और हल निकाल लें। आप हज़ारों गैलन पानी जो है सिर्फ इस बात पर रोज़ाना ज़ाया करते हैं कि गर्द ना उड़े। आप गर्द को हमेशा के लिए क्यों नहीं ख़त्म करते? गाड़ी धोने लगते हैं, गैराज में हम गाड़ी धोते हैं, पानी सड़क पर आ जाता है, सड़क भी टूटेगी, आपके गैराज और की दीवारें भी गलेंगी, आपका गेट जो है वो भी जंग आलूद हो जाएगा। और सबसे बढ़कर ये कि वो बिजली जिसके महंगा होने का हम रोना रोते रहते हैं, तो मोटर भी तो चल रही है ना, वो भी तो बिजली से चलती है। जिस पानी को आप ज़ाया कर रहे हैं वो उस मोटर के ज़रिए आप तक पहुंचता है। अगर आप पानी कम ज़ाया करेंगे, मोटर कम चलेगी, आपका बिजली का बिल भी नीचे आएगा।
تصور تو کیجئے کہ آپ کے خون پسینے کی کمائی صبح سے شام تک آپ کھپ جاتے ہیں پیسہ کمانے کے لیے۔ کس لیے پیسہ کیوں کماتے ہیں؟ میرے گھر کی ضرورتیں پوری ہوں۔ ضرورتیں کیا ہیں؟ بجلی کا بل ہے، گیس کا بل ہے، سیوریج کا بل ہے، اس کے علاوہ بے شمار اخراجات ہیں۔ تو کم از کم ایک بجلی کا بل تو ہم کم کر سکتے ہیں اپنی موٹر کو کم سے کم چلا کر، تاکہ پانی بچائیں۔ پانی بچائیں گے تو پانی کم استعمال کریں گے تو موٹر کم چلے گی، جب موٹر کم چلے گی تو آپ کا بجلی کا بل بھی کم آئے گا۔ مگر پیسہ اتنا ہے، جائز اور ناجائز دونوں، اتنا ہے کہ ہمیں اس چیز کی فکر نہیں ہے کہ بل کیا آئے گا۔ چھوٹے موٹے لوگ جو ہیں وہ شور مچائیں گے بیچارے، لیکن ہمارے پاس تو اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، ہمیں کیا بجلی کے بل کی پرواہ، نہ ہمیں سڑک کی پرواہ۔ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ گھروں کے آگے سڑک ٹوٹ جاتی ہے صرف اس وجہ سے وہ روزانہ فرش دھوتے ہیں، روزانہ گاڑی دھوتے ہیں اور پانی سڑک پر آتا ہے۔ پانی بھی ضائع ہوا، سڑک بھی ٹوٹ گئی، ملک کا جو ایک اثاثہ تھا وہ بھی ضائع ہوا۔ وہ ہمارے ہی ٹیکسوں سے بنتا ہے، ہم اپنے ہی دیے ہوئے ٹیکسوں سے بنی ہوئی چیز کو خود توڑ لیتے ہیں، خود اجاڑ دیتے ہیں۔ یہ ایک ویڈیو میں اپلوڈ کر رہا ہوں، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں سڑکوں پہ پانی کس طرح سے ضائع کیا جاتا ہے۔ اگر ہم ایسے ہی پانی ضائع کرتے رہیں گے تو کب یہ پانی محفوظ کریں گے؟ ہم سارا دن باتیں کرتے ہیں جرمنی، جاپان، فرانس، امریکہ، UK، وہاں ایسے ہوتا ہے، یہاں ایسے ہوتا ہے، لیکن ہمارا اپنا رول کیا ہے؟ ذرا سوچیے پانی گا۔ سڑک پر آتا ہے، پانی بھی ضائع ہوا، سڑک بھی ٹوٹ گئی، ملک کا جو ایک اثاثہ تھا وہ بھی ضائع ہوا۔ وہ ہمارے ہی ٹیکسوں سے بنتا ہے، ہم اپنے ہی دیے ہوئے ٹیکسوں سے بنی ہوئی چیز کو خود توڑ لیتے ہیں، خود اجاڑ دیتے ہیں۔ تو دوستو، ہاں ایک اور بڑی اہم بات ہے، ایک مرتبہ ایک صحابی وضو کر رہے تھے، غالباً نہر کا کنارہ تھا، یہ میں مفہوم بیان کر رہا ہوں۔ تو وہ جب وضو کر رہے تھے تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ پانی کا اسراف کر رہے ہیں، پانی کم استعمال کریں۔ تو وہ صحابی عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جو وضو کر رہا ہوں تو جو پانی گرتا ہے وہ تو واپس نہر میں چلا جاتا ہے، تو یہ ضائع تو نہ ہوا؟ آپ نے فرمایا ہاں وہ تو واپس چلا جاتا ہے، لیکن آپ کو اس پانی کا حساب دینا پڑے گا جو آپ نے استعمال کیا، کہ کیا وہ آپ نے اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کیا یا ضرورت سے زیادہ استعمال کیا۔ تو دوستو، اگر پانی کے قطروں کا حساب دینا ہے تو پھر ہم ابھی سے کیوں نہ سوچ کے اس کو استعمال کریں۔ ہم اپنے آنے والی نسلوں، کس کے لیے پانی بچائیں گے؟ آنے والی نسلوں کے لیے، وہ بچے جن کی تکلیف ہم سے دیکھی نہیں جاتی، جن کی خوشیوں کے لیے ہم اپنی خوشیاں قربان کر دیتے ہیں۔ ہم اپنی شب و روز اس بات میں مصروف رہتے ہیں کہ میرے بچے خوش ہو جائیں، میں اپنے بچوں کو وہ قدرت کی نعمتیں جو ہیں ان سے انجوائے کروا سکوں، میں اپنی زندگی، اپنا انجوائمنٹ ختم کر کے ان بچوں کے لیے کچھ کر جاؤں جو میری اولاد ہے۔ تو آپ ان کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں تو پانی کیوں نہیں بچا کے رکھتے؟ پانی کیوں ضائع کرتے ہیں؟ کل کو کہاں سے وہ پانی پئیں گے؟ ہمیں اپنی نسلوں کے لیے پانی بچانا ہے، ہم نے اپنے ملک کے لیے پانی بچانا ہے۔ ہمارے پاس پانی کی کمی ہے، ذرا جائیے ریموٹ ایریاز میں، لوگوں کی فصلیں بیکار، ان کی زمینیں بیکار ہو گئیں، اس وجہ سے پانی نہیں ہے۔ اگر کسی شخص کی 25-30 ایکڑ زمین ہے تو جو اس کو پانی ملتا ہے اس میں صرف 6 کھیت ہی جو ہیں وہ اس پہ جو اس میں فصل اگائی جا سکتی ہے۔ کس لیے؟ پانی نہیں ہے۔ تو ابھی بھی ہمیں پانی کا احساس نہیں ہے، کتنا پانی ہم ضائع کرتے ہیں۔ لہذا دوستو، کوشش کیجئے پانی کم سے کم ضائع کریں، گاڑیاں دھونے میں، فرش دھونے میں۔ یہ ایک پکچر، ایک ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، صرف اس کو دیکھ کے سبق حاصل کیجئے کہ ہم کتنا پانی ضائع کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسراف سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔